बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, अपनी बुक्स खोल लें। आपकी 9th क्लास की तीसरी नज़्म बरसात की बहारें वो हम पढ़ रहे हैं। दूसरा लेक्चर है आपका। ये भेद के एतबार से ये नज़्म जो है ये एक मुखम्मस है। मुखम्मस ऐसी नज़्म को कहते हैं जिसमें 5 मिसरे होते हैं। पहले भी आपको बताया था कि एक मिसरा जो है वो आखिर वाला रिपीट हो रहा है। आप देख रहे हैं क्या क्या मची हैं यारो बरसात की बहारें। तो ऐसी नज़्म जिसमें एक मिसरा रिपीट हो रहा हो, इस मिसरे को टीप का मिसरा कहते हैं। रेपिटिशन होना, ये टीप फारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी है बार बार दोहराया जाना। ये तीसरा बंद देखिएगा। सब्ज़ों की लहलहाहट, कुछ अब्र की स्याही, और छा रही घटाएं सुर्ख और सफेद काही, सब भीगते हैं घर घर ले माह तबे माही, ये रंग कौन रंगे तेरे सिवा इलाही, क्या क्या मची हैं यारो बरसात की बहारें। इस में से पहले मुश्किल अल्फाज के मानी देख लें। लहलहाहट, पहले भी हम ये लफ्ज़ कर चुके हैं कि सब्ज़े का, पौधों का हवा की वजह से जो हरकत करना है उसको लहलहाना या लहलहाहट कहते हैं। अबर बादल को कहते हैं। काही, हल्के सब्ज रंग को काही कहते हैं। माँ कहते हैं चांद को। माही कहते हैं मछली को। इस बंद में शायर नज़ीर अकबर आबादी जो कि कवामी शायर हैं, और ये एक मौसमी गीत है जिसमें वो बरसात के बारे में हमें बता रहे हैं। शायर कहते हैं कि बरसात की आमद जो है वो किसी नेमत, बहुत बड़ी नेमत से कम नहीं है। जब बरसात का मौसम शुरू होता है तो सब्ज़ा जो मुरझाया होता है वो फिर से नज़र आना शुरू हो जाता है। और बरसात में एक और बड़ी अहम चीज़ जो है वो है बादल का स्याह होना, क्योंकि जब घटाएं छाती हैं तो बादल का रंग स्याह हो जाता है। और ये सिर्फ स्याह रंग की घटाएं नहीं होती, मुख्तलिफ रंग हमें आसमान पर नज़र आते हैं। कभी तो रंग सुर्ख होता है, कभी सफ़ेद हो जाता है, और फिर कभी हल्का सब्ज रंग हो जाता है। और जब ये बारिश बरसती है तो इससे सिर्फ इंसान या पौधे ही नहीं भीगते, बल्कि चांद और तालाबों, दरियाओं, समंदरों में रहने वाली जो मछलियां हैं वो भी इससे भीगती हैं। शायर इस नज़्म में बरसात की दिलकशी बयान कर रहे हैं और साथ साथ अल्लाह की तारीफ भी बयान कर रहे हैं, क्योंकि शायर ये कहना चाह रहे हैं आखिरी मिसरे में कि ये ऐ मेरे मौला, ये जो सारी रहमत है, ये करम है, ये नेमत है, इसको बनाने वाली सिर्फ एक ही ज़ात है और वो ज़ात तेरी ज़ात है। और ए दोस्तों देखो, ये जो बरसात है वो क्या अपनी धूम मचा रही है, उसने क्या रौनकें लगाई हुई हैं, क्या अपने मज़े दिखा रही है। अगला बंद देखिएगा अज़ीज़ तलबा, बुक्स पे ज़रा नज़र कीजिएगा। क्या क्या रखे हैं यार अब सामान तेरी कुदरत, बदले है रंग क्या क्या हर आन तेरी कुदरत, सब मस्त हो रहे हैं पहचान तेरी कुदरत, तीतर पुकारते हैं सुबहान तेरी कुदरत, क्या क्या मची हैं यारो बरसात की बहारें। अज़ीज़ तलबा, मुश्किल अल्फाज इसमें देख लें। हर आन, हर वक्त, मस्त होना, लुत्फ उठाना, सुबहान तेरी कुदरत का मतलब है अल्लाह ताला की पाकी बयान करना, यानी उसकी तारीफ बयान करना। इस बंद में शायर नज़ीर अकबर आबादी जो कि एक अवामी शायर हैं,
انہوں نے مختلف موضوعات پہ نظمیں لکھی. یہ ان کی نظم برسات کے بارے میں، برسات کے رنگوں کے بارے میں ہمیں بتا رہے ہیں. شاعر کہنا یہ چاہ رہے ہیں اس بند میں کہ اے میرے مولا، تیری جو قدرت ہے وہ اس برسات میں اپنی تمام تر رانائیوں کے ساتھ، خوبصورتیوں کے ساتھ، تمام رنگوں کے ساتھ نظر آتی ہے. وہ لوگ جو بے حال تھے، وہ لوگ مجبور ہو جاتے ہیں کہ وہ تیری حمد بیان کریں. وہ لوگ جو باہر اس قیامت خیز گرمی میں قدم رکھنا بھی جن کے لیے محال تھا، وہ اب ان ٹھنڈی ہواؤں میں لطف اٹھا رہے ہیں. ہر وقت برسات میں موسم بدلتا ہے. جب سورج نکل آتا ہے تو اور موسم ہوتا ہے، لیکن جیسے ہی برسات اپنا رنگ دکھاتی ہے تو موسم کے تیور بدل جاتے ہیں، ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگتی ہیں، لوگ لطف اٹھاتے ہیں. تو سب چرند پرند، انسان، ہر چیز جو ہے وہ تیری قدرت کی رانائیوں کو، خوبصورتیوں کو پہچان کر مست ہو رہی ہے، لطف اٹھا رہی ہے. اور یہاں ہی نہیں بلکہ تیتر بھی تیری پاکی بیان کر رہا ہے. اے دوستو، دیکھو کہ کیا کیا برسات نے اپنے رنگ دکھائے ہیں. عزیز طلبہ، یہ اشعار کی تشریح آپ کی مکمل ہوئی. اس میں بڑی اہم چیز جو ہے وہ جو پیپر میں کویسچن آتا ہے وہ آپ ذرا غور کیجئے گا، وہ ہے اس کا مرکزی خیال. مرکزی خیال اس کا ذرا سماعت فرما لیں کہ شدت کی گرمی پڑنے کے بعد برسات کا موسم انسانوں کے لیے، حیوانوں کے لیے، یعنی کائنات کی تمام چیزوں کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہوتا. مسلسل بارشوں سے موسم نہایت خوشگوار ہو جاتا ہے، ہر طرف چہل پہل ہو جاتی ہے، مختلف قسموں کے دسترخوان سج جاتے ہیں، مختلف قسموں کے کھانے پکتے ہیں، لوگ لطف اٹھاتے ہیں، ہر طرف سبزہ ہی سبزہ دکھائی دیتا ہے. اور یہ دلکش نظارے جو ہیں وہ انسان کو قدرت کی جو حمد ہے وہ بیان کرنے پر مجبور کر دیتے ہیں. عزیز طلبہ، یہ آگے اس کے مختصر سوالات دیکھیے گا. یہ آپ کے سامنے ذرا بکس کھولیے گا. پہلا سوال آپ کے سامنے ہے، پہلے بند میں کون سے قافیے استعمال ہوئے ہیں؟ قافیہ آپ کو پہلے بتایا جا چکا ہے کلاس میں، اب بھی ذرا دوبارہ سے سن لیں کہ قافیہ آخری جو شعر کے آخر میں آنے والا ایک جیسے الفاظ ہیں ان کو کہتے ہیں ردیف. اور اس سے پہلے جو ہم وزن اور ہم آواز الفاظ ہوتے ہیں اس کو قافیہ کہتے ہیں. اس میں دیکھیے گا پہلے بند میں جو قافیے ہیں وہ برسات، باغات، قطرات اور گات. تیسرے بند میں جو موجود ردیف ہے وہ ذرا آپ دیکھ لیں، وہ ہیں بچھونے. چوتھے بند میں کون سا لفظ بطور ردیف استعمال ہوا ہے؟ یہ بھی آپ دیکھ لیں کہ چوتھے بند میں جو لفظ ردیف کے طور پر استعمال ہوا ہے وہ ہے ہی. اور اگلا سوال آپ کا چوتھا ہے کہ تیتر اللہ تعالیٰ کی عظمت کیسے بیان کرتے ہیں؟ تو تیتر سبحان تیری قدرت کہہ کر اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ حمد، عظمت جو ہے وہ بیان کرتے ہیں اور اس کی عظمت کے گن گاتے ہیں. گلزار کے بھیگنے اور سبزے کے نہانے سے کیا مراد ہے؟ دیکھیے گا، گلزار کے بھیگنے اور سبزے کے نہانے سے یہ مراد ہے کہ اس برسات کے موسم میں بارشوں کی وجہ سے ہر چیز جو ہے وہ نہا جاتی ہے. تو اس کے بعد آپ آگے دیکھیں ذرا، کوئی اہم خاص چیزیں نہیں ہیں جو کہ آپ کو کروائی جائیں، وہ آپ خود بھی کر سکتے